मसीह यीशु के अजीम और जलाली नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे एक खास मौजू पर बात करते हुए कि किस तरह से जो दो तरह की बुत परस्ती है, टू टाइप्स ऑफ अडल्ट्री है, इंसान को डैमेज करती है। और अगर हम पुराने अहदनामे पर निगाह करते हैं तो खुदा ने बनी इसराइल कौम को कहा कि तुम मेरे लोग और मैं तुम्हारा खुदा हूं, मेरे सिवा किसी और की प्रस्तिश नहीं करनी और ना ही मेरे सिवा किसी और के सामने सजदा करना है। लेकिन हम देखते हैं कि वो मुख्तलिफ तरह से जो है वो बुत परस्ती का शिकार हो जाते थे, जिसका वाजिया बयान हमें बहुत सारी आयात के अंदर मिलता है। लेकिन अगर हम इसका जो है वो डिटेल के साथ बयान देखना चाहते हैं तो हमें दूसरा सलातीन उसके 18वें बाब की जो है वो चौथी आयत से इसका जो है वो पता चलना शुरू होता है कि वो किस किस किस्म की अडल्ट्री के अंदर, किस किस किस्म की बुत परस्ती के अंदर जो है वो मुब्तला थे। अगर हम इस आयत पर गौर करते हैं तो यहाँ पर लिखा है कि उसने ऊंचे मकामों को दूर कर दिया और सतून को तोड़ा और यसरत को काट डाला, और उसने पीतल के साम को जो मूसा ने बनाया था चकनाचूर कर दिया, क्योंकि बनी इसराइल उन दिनों तक उसके आगे बखूर जलाया करते थे। इसके साथ अगर हम इस वर्ष को पूरा नीचे तक इस जो है वो रेफरेंस को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि किस तरह से वो मुख्तलिफ तरह से बाल देवता और इस तरह देवी और फिर और बलीम देवता की प्रस्तिश करते और ऊंचे मकाम बनाकर वहां पर जो है वो जनाकारी के अंदर इन्वॉल्व थे। लेकिन हम देखते हैं कि हम आज इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि किस तरह से दो तरह की जो बुत परस्ती है वो हमें डैमेज करती है। एक जो है वो शख्स को खोखला करती है और एक शख्स को जो है वो तबाही की तरफ लेकर जाती है। पहली जो बुत परस्ती है जिसका जिक्र हमने देखा, जिसका शिकार बनी इसराइल कौम हो रहे थे, लेकिन खुदा ने मुख्तलिफ तरह से अपने लोगों के जरिया से उनसे कलाम किया और उन्हें उस बुत परस्ती से निकाला और उन्हें जो है वो अपनी राह की तलकीन करता रहा और अपने कलाम के जरिया से, अपने रसूलों और अंबिया के जरिया से उन्हें गाइड करता रहा कि वो खुदा की राह पर चलते रहें और जिंदा खुदा की प्रस्तिश करें। ये एक ऐसी बुत परस्ती है जो जाहिरी तौर पर नजर आ रही है कि वो बालीम देवता के सामने सर झुकाते थे और ऊंचे मकामों पर जाकर जो है वो उसकी प्रस्तिश करते और वहां पर जो है वो मुख्तलिफ किस्म के कामों के अंदर इन्वॉल्व हुआ करते थे। और फिर जो है वो पीतल के शाम के आगे सर झुकाते और उसके सामने बखूर भी जलाते थे और उसकी प्रस्तिश करते थे। लेकिन खुदा ने जो है वो हिस्किया बादशाह के जरिया से इन तमाम तर चीजों का खात्मा किया और इस बात को साबित किया कि आसमान और जमीन पर सिर्फ एक ही खुदा है और वो खुदा रब्बुल फाज यहोवा यरी खुदा है जो प्रस्तिश और तमजीद और सिताइश के लायक है। हम देखते हैं कि आज भी बहुत सारे लोग दौरे हाजरा के अंदर, बहुत सारे मसीह जो है वो बुतों के आगे झुकते हैं और बहुत सारी जो ऐसी चीजें हैं उनके साथ जुड़े हुए हैं जो कि जाहिरी तौर पर उन्हें उन्हें डैमेज कर रही हैं और जो वाज़िया तौर पर उनकी जिंदगी के अंदर हम उन्हें देखते हैं, घरों के अंदर हम देखते हैं कि वो उन प्रैक्टिसेस के अंदर इन्वॉल्व हैं। और कलाम कहता है कि जो गैर मबूदों के पीछे भागते हैं उनका गम जो है वो बढ़ जाता है। अजीजों, ये एक जाहिरी बुत परस्ती है, लेकिन आज के इस टॉपिक के अंदर जो है वो मैं जिस बात पर आपकी तवज्जो लगाना चाहता हूं वो इनविजिबल अडल्ट्री है, यानी कि ऐसी खतरनाक किस्म की बुत परस्ती है जिसे जो है वो खुदा नापसंद करता है। खुदा जो है वो ज़ाहिरी बुत परस्ती को भी नापसंद करता है, क्योंकि आसमान और ज़मीन पर सिर्फ एक ही खुदा है जो प्रस्तिश और तमजीद और सिताइश के लायक है, और वो यहोवा खुदा है। इसलिए अजीजों, आप अगर किसी तरह से भी किसी किस्म की ऐसी प्रैक्टिस के साथ जुड़े हैं या किसी भी ऐसे अमल के साथ जुड़े हैं, खुदावंद से माफ़ी मांगे और जिंदा खुदा के हुजूर जो है वो सजदा रेज़ हों। खुदावंद आपको बहाल करेगा। अब तक हमने जो है वो विजिबल अडल्ट्री के बारे में जाना जो कि ज़ाहिरी तौर पर है और खुदा जिसे नापसंद करता है। लेकिन अब हम इस वीडियो के अंदर जो है वो दूसरे किस्म की जो कि इनविजिबल अडल्ट्री है, जो कि बातनी तौर पर या पोशीदा जो है वो अडल्ट्री है, जो नजर तो नहीं आती लेकिन जो है वो हम किसी ना किसी तरह से उसका शिकार होते हैं। अगर हम जो है वो कलाम मुकद्दस का मुताला करते हैं, हमें पता चलता है कि हर वो चीज जो हमारी जिंदगी के अंदर, एक मसीह की जिंदगी के अंदर खुदा से ज्यादा दर्जा हासिल कर लेती है, वो उसके लिए एक बुत बन जाता है और जिसका वो शिकार हो जाता है और वो उसे जो है वो पूजना शुरू कर देता है, जिसको खुदा नापसंद करता है। और जो ऐसी बुत प्रस्ती है जो नजर तो नहीं आ रही, लेकिन छोटे छोटे बुत जो हैं वो हमारी जिंदगी के अंदर बन जाते हैं। और कई किस्म के ऐसे बुत होते हैं जिन्हें हम खुदा से ज्यादा
ترجیح دینا شروع کر دیتے ہیں، جو کہ نہایت خطرناک ہے، جن کو خدا ناپسند کرتا ہے۔ اگر ہم جو ہے وہ ان پر غور کریں تو نئے عہد نامے میں بہت سارے ریفرنس جو ہے وہ بہت سارے حوالہ جات ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، لیکن ہم دیکھیں گے آج کہ کس طرح سے یہ جو نہ نظر آنے والی، جو ظاہری طور پر نظر نہ آنے والی بت پرستی ہے، کس طرح سے انسان کو ڈیمیج کرتی ہے۔ اور اس میں جو پہلا نمبر ہے وہ جو ہے وہ فیم ہے۔ آج کل دور حاضرہ کے اندر ہم دیکھیں تو ہر شخص جو ہے وہ مشہور ہونا چاہتا ہے، ہر ایک شخص چاہتا ہے کہ اس کے جو ہے وہ بہت سارے فالوورز ہوں، ہر ایک شخص چاہتا ہے کہ وہ لوگوں کے اندر بڑا مشہور ترین شخص ہو۔ لیکن کلام مقدس کا مطالعہ کرنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اس مقصد کے لیے زمین پر نہیں بھیجا گیا کہ ہم اپنے فیم کے لیے، اپنے جلال کے لیے کام کریں، بلکہ ہمارا مقصد زمین پر بھیجے جانے کا یہ ہے کہ ہم خدا کے جلال کو ظاہر کریں کہ ہمارا خدا کیسا خدا ہے۔ عزیزو، اگر آپ ان میں سے کسی قسم کے بت کا شکار ہیں تو خداوند سے معافی مانگیں اور ان تمام تر چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال پھینکیں۔ اور جو دوسرا بت آج کل زیادہ نمایاں ہے وہ یہ ہے کہ آج کل ہر شخص کو جو ہے وہ دولت کی پیاس ہے، ہر ایک شخص امیر ہونا چاہتا ہے، وہ جو ہے وہ لگژری لائف گزارنا چاہتا ہے۔ اور بہت سارے جو لوگ ہیں جو چرچ بھی جاتے ہیں، کلام بھی سنتے ہیں، پرستش بھی کرتے ہیں، وہ بھی اس بت کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ بھی اس جو ہے وہ اڈلٹری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ عزیزو، کیا کلام مقدس کی تعلیمات یہ کہتی ہیں؟ کلام کہتا ہے کہ اپنا مال آسمان پر جمع کریں، جہاں پر نہ چور نقب لگاتا ہے، نہ کیڑا خراب کرتا ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ زنگ لگتا ہے۔ اور کلام یہ بھی بات بیان کرتا ہے کہ ہمیں اپنی جو سوچ ہے یا اپنا جو ذہن ہے، اپنی جو نگاہیں ہیں، وہ عالم بالا کی چیزوں کی طرف لگانی ہے، جہاں پر یسوع مسیح خود موجود ہے اور جو ہمیں اجر دینے کے لیے تیار ہے، جس نے ہمارے لیے ایک جگہ تیار کی ہے۔ عزیزو، ہمیں ان مادی چیزوں کے سلسلوں میں نہیں پڑنا، بلکہ ہمیں اپنی نگاہیں آسمان پر لگانی ہے، جو کہ ہمارا حقیقی گھر ہے۔ آج غور کریں کہ ہماری نگاہیں کہاں پر لگی ہیں، زمین پر، مادی چیزوں پر، یا آسمانی چیزوں پر جہاں پر یسوع مسیح خود موجود ہے۔ اور جو تیسرے ٹائپ کے جو چیز ہے وہ آج آپ سے میں بیان کر رہا ہوں کہ یہ بہت خطرناک ہے۔ آج کل جو ہے وہ بڑا رجحان ہے کہ ہم پرسنالٹیز کی جو ہے وہ پرستش کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم شخصیت پرستی کا شکار ہو رہے ہیں، اور بہت سارے جو مسیحی ہیں، بہت سارے لوگ جو چرچ گوئنگ لوگ ہیں، جو کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ کلام کے ساتھ جڑے ہیں، وہ بھی اس کا شکار ہو رہے ہیں، جو کہ نہایت خطرناک ہے۔ ابلیس اس طرح سے اپنے کام کو کر رہا ہے، لیکن اب ہمیں جاگنے کی ضرورت ہے، ہمیں دناؤں کی طرح چلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وقت جو ہے وہ نزدیک ہے، اور ہمیں جاگ کر حکمت کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں جو ہے وہ صرف اور صرف زمین پر اس لیے بھیجا گیا ہے کہ ہم خداوند کی پرستش کریں، کسی شخص کی پرستش کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا، کسی کی پرسنالٹی کو جو ہے وہ اس کی پبلسٹی کرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا، اور نہ ہی کسی بھی قسم کے جو ہے وہ ایسے جو ہے وہ شخص کو جو ہے وہ پوجنے کے لیے بھیجا گیا، بلکہ خدا کا کلام اس بات کی نفی کرتا ہے، اور وہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ زمین اور آسمان پر صرف ایک ہی نام ہے، اور وہ نام یسوع مسیح کا نام ہے، جس کے سامنے ہم نے جھکنا ہے اور جس کی تمجید اور ستائش کرنی ہے۔ عزیزو، اگر آپ ان میں سے کسی قسم کے بھی بت کا شکار ہیں، جو باطنی طور پر آپ کو کمزور کر رہا ہے، جو کہ خدا کے کلام کی نفی کرتا ہے، اور جو کہ خدا کے کلام کے بالکل اپوزٹ ہے، آج نگاہ کریں اپنی زندگیوں پر اور صلیب کے نیچے آئیں اور یسوع مسیح کے زندہ خون کو اپنی زندگی پر مانگیں، اور ان تمام تر بیریئر سے آزاد ہوں، اور جو آپ کے اور خدا کے درمیان رکاوٹ بنے ہیں، اور جو آپ کے اور خدا کے درمیان، آپ کی برکات کے درمیان رکاوٹ ہیں، اور آزاد ہوں نئی پرسنالٹی کے ساتھ، یسوع مسیح میں آزاد ہو کر نیو آئیڈینٹی کے ساتھ آگے بڑھیں، اور کسی قسم کی فیم کا شکار نہ ہو، کسی قسم کے جو ہے روپے پیسے کے چکروں میں نہ پڑیں، اور خاص طور پر کسی بھی پرسنالٹی کی خوش آمد نہ کریں۔ لوگوں کی عزت ضرور کریں، لیکن کسی بھی پرسنالٹی کو اتنا اپنی زندگی میں درجہ نہ دیں کہ وہ خدا سے بڑھ کر آپ کی زندگی میں جگہ لے لیں۔ خداوند اس چیز کو ناپسند کرتا ہے۔ خداوند چاہتا ہے کہ ہم آزاد ہو کر لوگوں کی آزادی اور نجات کے لیے کام کریں، ہم اس کے نمائندے، اس کے ایمبیسڈر ہو کر زمین پر اس کی بادشاہی کا منشور لوگوں کے سامنے رکھیں۔ آج نگاہ کریں کہ آپ
کسی بھی طرح سے اگر کسی پریکٹس کا شکار ہیں یا کسی پریکٹس کے ساتھ جڑے ہیں، کسی بھی بت کا شکار ہیں، یسوع کے نام سے ایمان کے ساتھ اس بت کو گرائیں اور زندگی میں آگے بڑھیں اور زمین پر خدا کی بادشاہی کے لیے کام کرنا شروع کریں اور اپنی برکت کو خدا کے حضور سے ریسیو کریں، تاکہ خداوند کے حضور سے آپ کے لیے برکت اور بحالی اور جو ہے وہ فضل جاری ہو سکے۔ گاڈ بلیس یو آل۔